बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। अभिवंश मैं हूं राना जैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। आज एक बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है और इसके साथ जो है एक नुकसान की कहानी है जो कि इन दिनों में एक फार्म पे हुआ है। कुछ दिन पहले मैंने वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने जिक्र किया था कि इन दिनों में जो छोटी एज के जानवर हैं, जो 5 से 6 माह की एज तक के जानवर हैं, वो बीमार हो रहे हैं। तो वो सिचुएशन एक दोस्त भाई मुदस्सर के फार्म पे ऊपर भी मौजूद थी। उनके कुछ जानवर जो हैं वो बीमारी का शिकार हुए थे जो कि इस एज के थे, यानी 5 से 6 माह की एज के थे। अनफॉर्चुनेटली पिछले 4 दिनों में उनके 5 जानवर जो हैं वो एक्सपायर हो गए, मर गए। तो ये एक फार्मर के लिए बड़ा तकलीफ दे मरहला होता है और ये मायूसी के दिन होते हैं। जब इस तरह की सिचुएशन हो तो इंसान का जो है वो दिल जो है वो भर जाता है, वो इस काम से भागने की कोशिश करता है। जाहिर बात है कि जब आपको नुकसान नजर आएगा तो आप दिली तौर पे अफसरदा हो जाते हैं। अब हुआ क्या, वो जो 5 से 6 बच्चे उनके पास कोई 5 माह का था, कोई 4 माह का था, कोई 6 माह के थे, यानी इस रेंज के बच्चे थे। वो फिजिकली बड़े वीक थे। मैंने आपसे शेयर किया था, मैं फिर दोबारा रिपीट कर रहा हूं कि फिजिकली वो वीक हो गए थे, खाना पीना कम कर दिया था, कुछ को मोशन भी मौजूद थे, लूज मोशन जो है वो रिसेंटली वो करना शुरू हुए थे। हड्डियों का ढांचा बन गए थे वो जानवर जो, और वो अब पिछले 4 दिनों में डेली जो है वो एक दो एक्सपायर हो के 5 एक्सपायर हो गए। डॉक्टर को बुलाया, उन्होंने विजिट करवाया, फार्म का दिखाया, तो रीजन ये निकली कि वहां पे फार्म के अंदर चिच्चड़ बहुत ज्यादा थे। यानी नीचे जो है ये तो पक्की जगह, वहां पे कच्ची जगह थी उनके पास, तो उसमें वो ऐसे उठ उठ के भाग रहे थे जैसे कीड़ियां, इंसेक्ट छोटे जो होते हैं किसी जगह पे निकल आए। इतनी ज्यादा तादाद में फार्म के ऊपर चिच्चड़ मौजूद थे। तो कंक्लूजन ये निकाला गया, जो बाकी जानवर वहाँ पे अभी भी कुछ जो हैं वो बीमार हैं, तो सॉर्ट आउट ये किया गया, डायग्नोज उन्होंने ये किया, तशखीस ये की गई कि इन जानवरों को लिवर के अंदर वर्म्स हैं, जिगर के अंदर कीड़े मौजूद हैं, जिससे ये ऐसा हो रहा है। अब ये जो जिगर के अंदर कीड़े होते हैं ये मौत का सबब बने। कैसे बने? होता ये है कि अमूमी तौर पे इंसेक्ट्स जो हैं, जो वर्म्स जो हैं, कीड़े जो हैं, जानवर के बैरूनी जिस्म के ऊपर भी मौजूद होते हैं। यानी आप देखते हैं कि ये जो टांगों के बिटवीन या कानों के ऊपर चिचड़ वगैरह जानवर के लग जाते हैं। और दूसरा, पेट में भी कीड़े होते हैं जिनकी हम डिवर्मिंग करते हैं। तो बाज़ दफ़ा कुछ अकसाम कीड़ों की ऐसी हैं जो जिगर पे अटैक करती हैं। ये जो जिगर का कीड़ा होता है, लिवर फ्लक जो होता है, जब ये मैच्योर होता है, बड़ा होता है, तो ये वहाँ से मूव करके जिगर के साथ एक नाली मौजूद होती है जिसको बाइल डक्ट कहते हैं, और उसमें से बाइल जूस निकलता है। यानी एक मवाद निकलता है, एक रतूबत निकलती है जो कि खुराक को हजम करने के अंदर मदद देती है, बल्कि उसका बड़ा अहम रोल है, वो खुराक को हजम करवाती है। वो जो लिक्विड वहाँ से निकलता है बाइल डक्ट में से, जब ये वर्म्स बड़ा होता है, मैच्योर होता है, उस नाली में आ जाता है और उस नाली को ब्लॉक कर देता है। नतीजतन वो जो खुराक को हजम करने के लिए मवाद वहाँ से निकलता है वो आना बंद हो जाता है और खुराक जो है वो सही तरीके से हजम नहीं होती। इस वजह से जानवर जो है वो लूज मोशन करने लग जाता है। और दूसरा, जब सही तरीके से खुराक हजम नहीं होगी तो खुराक में से जो ताकत जानवर ने लेनी है, जो न्यूट्रेंट्स लेने हैं, जो मल्टीविटामिन उसने एब्जॉर्ब करके जिस्म में लेके जाने हैं, वो भी एब्जॉर्ब नहीं होते और जानवर कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। तो आपको अगर इस तरह की सिचुएशन लगे तो आप ये समझ जाएं कि लिवर फ्लक ने अपना काम कर दिया, जिगर डैमेज होना शुरू हो जाता है। यानी पहले खुराक हजम होना बंद हुई, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो जिगर पे अटैक होता है और जिगर जो है वो अपना काम करना बंद कर देता है। ना ही खून की सफाई हो पाती है और ना ही खुराक हजम हो पाती है, और चंद दिनों में जानवर जो है वो एक्सपायर हो जाता है। एहतियात हमें ये करनी है कि हमने ऐसी सिचुएशन बनने ही नहीं देनी। जब इस तरह की सूरत हाल बन जाएगी, अगर जानवर सरवाइव कर भी गया, बच भी वो गया, तो फिर भी वो बहुत कमज़ोर हो जाएगा और उसको उसकी पहली वाली पोजीशन पे लेके आना पॉसिबल नहीं रहेगा, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो
تو لہٰذا اپنے فارم کے اوپر سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو فزیکلی آپ کو نظر آتی ہیں، یعنی اس طرح نیچے چچڑ وغیرہ جو ہیں وہ نظر نہ آئیں، سپرے کریں نارمل روٹین کے اندر جب اس طرح کا موسم ہو، کیونکہ بارشیں بڑی ہوئیں اس دفعہ، نمی رہی، نمی کی وجہ سے جب یہ مینگنے وغیرہ گوبر وغیرہ اکٹھا ہوتا ہے تو اس میں یہ خود پروڈیوس ہو جاتے ہیں۔ تو اگر وہاں پہ سپرے کر دی جائے، بڑے پاورفل یہ میڈیکلی سپریز موجود ہیں جو کہ ایک دفعہ کر دیں 3 ماہ تک وہاں پہ چچڑ پیدا ہی نہیں ہوتا، اس طرح کے ہارڈ کیمیکلز موجود ہیں۔ اور دوسرا، ریگولرلی جانوروں کی ڈیورمنگ کریں۔ گبن جانور کی میں ریکمینڈ نہیں کرتا، نہ کریں۔ جو خالی جانور ہیں، چھوٹے ہیں، بکرے ہیں، ان کی ریگولر ڈیورمنگ کریں۔ آپ جب اس طرح کے حالات ہوں، آپ کو لگے کہ اب چچڑوں کا موسم ہے، آپ 3 کی بجائے 2 ماہ بعد ان کی ڈیورمنگ کریں، اور اچھے ڈیورمر سے کریں۔ اوپر لکھا ہوتا ہے، مینشن ہوتا ہے، مختلف کمپنیوں کے ڈیورمرز ہیں جو ہم پیٹ کے کیڑوں کے لیے دیکھتے ہیں، وہ ساتھ لیور کے لیے بھی ہوتے ہیں، تاکہ لیور فلک جو ہے وہ بھی مارا جائے، وہ پروڈیوس نہ ہو، وہ پیدا نہ ہو۔ اور دوسرا، انجیکشن جو ہوتا ہے جگر کے لیے، جگر کے کیڑوں کے لیے، ہیپا گارڈ کے نام سے، وہ بھی یوز کریں تاکہ لیور ڈیمیج نہ ہو۔ اب ہوتا کیا ہے کہ جانور جب اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے، وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ ہوتا ہے اور اس کی آنکھوں کا رنگ جو ہے وہ بھی پلاہٹ میں آ جاتا ہے، یلوش سا ہو جاتا ہے۔ تو اس سے آپ فوری طور پہ سمجھ جائیں کہ لیور کا کام ہو رہا ہے، جگر جو ہے وہ اس کا وہ ختم ہو رہا ہے۔ تو جس طرح انسانوں کے اندر اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے، آپ نے عمومی طور پہ دیکھا ہوگا، جگر کے جو مریض ہوتے ہیں وہ اسی طریقہ کار سے اینڈ پہ ان کو یہی ہوتا ہے کہ ان کا سٹامک جو ہے وہ بالکل کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، یعنی تھوڑے دن بعد لوز موشن۔ تو جو جانور اس طرح کی کنڈیشن میں آپ کا جا رہا ہے، کمزور ہو رہا ہے، بار بار اس کو لوز موشن ہو رہے ہیں، آپ سمجھیں اس چیز کو، فوری طور پہ سارٹ آؤٹ کریں کہ اس کو لیور کا مسئلہ ہو گیا، جگر کا مسئلہ ہو گیا۔ تو یہ ہیپا گارڈ سیرپ بھی ملتے ہیں، انجیکشن بھی ملتے ہیں، ان کا استعمال کریں اور ڈیورمنگ کریں جانور کی، یعنی پیٹ کے کیڑوں کی میڈیسن بھی دیں، اور جلد کا ٹیکہ جو ہے، جو جلد کا انجیکشن ہم لگاتے ہیں، وہ بھی لگائیں۔ میں پھر کلیئر کر دوں، آپ نے گبن جانور کو کبھی بھی یہ جو ڈیورمر آؤٹ سائڈر ہے جو آپ جلد کے اندر ٹیکہ لگاتے ہیں، کبھی نہیں لگانا، ڈاکٹر آپ کو ریکمینڈ کر بھی دے، اس سے بکریاں ابارٹ کر دیتی ہیں۔ بہتر تو یہ آپ ڈیورمنگ کریں ہی نہ اندرونی کریں نہ بیرونی کریں۔ اگر اندرونی کبھی کرنی پڑ بھی جائے تو کسی ہلکے سال سے کر دیں، یعنی اگر آپ کو لگے کہ جانور کے پیٹ میں بہت زیادہ کیڑے ہو گئے، ورنہ حتی الامکان کوشش یہ کریں کہ آپ کو ڈیورمنگ نہ کرنی پڑے۔ تو دیکھیں، اب چند دنوں میں اتنے جانور ایکسپائر ہونا یہ بڑی تکلیف دہ امر ہے، اس لیے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے تاکہ کسی اور کے ساتھ ایسا نہ ہو۔ اس سٹوری کے پیچھے جو پرپز ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگ الرٹ ہو جائیں۔ اگر اس طرح کی سچویشن بنتی ہے تو فوری طور پہ اقدامات اٹھائیں، بلکہ دیکھیں اپنے فارم کے اوپر غور کریں، اگر اس طرح کی جگہ ہے آپ کے پاس کہ وہاں پہ گوبر وغیرہ یا بکریوں کی مینگنے وغیرہ زیادہ اکٹھی ہو جاتی ہیں، تو وہاں پہ سارٹ آؤٹ کریں کہ انسیکٹس تو موجود نہیں ہیں، چیچڑ وغیرہ تو نہیں ہیں، اگر ہیں بلکہ احتیاطاً سبھی لوگ سپرے کر دیں، ایک دفعہ جانوروں کو وہاں سے نکالیں، کوئی 1-2 گھنٹے کے لیے وہاں پہ سپرے کریں تاکہ انسیکٹس وغیرہ ختم ہو جائیں، اور جانوروں کی ڈیورمنگ کریں، خاص طور پہ لیور کے حوالے سے، جگر کے حوالے سے، تاکہ کسی بھی شوقین کا یہ نقصان نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمارے جانوروں کو صحت مند رکھے، تندرست رکھے، اور ان میں برکت ڈالے تاکہ یہ ہمیں جو ہے آؤٹ پٹ دیں۔ امید ہے جی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے اینیمل سکسیس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ تمام شوقینوں کا شوق سلامت رکھے، آمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔